अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपने देखा होगा कि अक्सर लोग कबूतर पालने का शौक रखते हैं और अक्सर घरों में कबूतर को पालतू परिंदे के तौर पर पाला जाता है। दोस्तों, बाज लोग तो कबूतर को वैसे शौक के तौर पर घर में पाल लेते हैं, लेकिन अगर पंजाब के इलाकों में देखा जाए तो कबूतर कबूतरबाजी के लिए पाले जाते हैं। आज की वीडियो में हम आपको इस्लामी तनाजुर में ये बताने जा रहे हैं कि कबूतर पालने के बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात हैं और कबूतरबाजी के बारे में फ़िक़्ह का क्या कहना है। इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे कबल के हम असल मौजू की जाने बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, कबूतर पालने के बारे में बात करने से पहले आपको कबूतर की एक पुरानी कहानी सुनाते हैं। तफसीर में है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब कश्ती को जूदी पहाड़ पर ठहराया तो आप अलैहिस्सलाम ने कश्ती का वो हिस्सा खोला जहाँ परिंदे रहते थे। आप अलैहिस्सलाम ने कव्वे से फरमाया कि ज़मीन को देखकर इस पर कितना पानी है या कितना शहर गर्क हो चुका है। कव्वे को एक मुर्दार मिला, वो इसी के खाने में मस्त हो गया, वापस न आया। इसी से अरब की एक कहावत मशहूर है, फलां तो कव्वे से भी ज्यादा तेल लगाता है। चूँकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को खुश्क और सख्त ज़मीन की ज़रूरत थी, इसीलिए उसके देर करने पर कबूतर को भेज दिया। उसे ज़मीन का कोई खित्ता भी नजर न आया, इसीलिए जैतून का पत्ता लेकर हाजिर हो गया। इससे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अंदाज़ा लगा लिया कि पानी कम है, जिससे दरख्त ज़ाहिर हो गए हैं लेकिन ज़ेरे आब है। चंद दिन ठहर कर फिर उसी कबूतर को भेजा तो ज़मीन के कीचड़ में उसके पाँव भर गए। वापस आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उसे देखकर अंदाज़ा लगाया कि अब पानी ज़मीन से जज़्ब हो गया है, लेकिन ज़मीन खुश्क नहीं हुई। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कबूतर की इस कार्रवाई पर बहुत खुश हुए और उसके गले में सब्ज़ तोक पहनाया। आज वही तोक कबूतर की इस खुशबख्ती की खबर देता है और साथ ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कबूतर के लिए अमन व सलामती की दुआ फरमाई। यही वजह है कि कबूतर इंसानी आबादी से मानूस है और कव्वे को खौफ की बद्दुआ दी। यही वजह है कि कव्वा इंसानी आबादी से हरासा रहता है, इसी वजह से लोग आज तक उसे मनहूस समझते हैं। बाहवाला तफसीर रूहुल बयान जिल्द 5। दोस्तों, ये तो कबूतर की कहानी थी कि जैसे कबूतर ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात मानी और इनके लिए खबर लाने का काम किया। आइए अब बात करते हैं कबूतर और परिंदे पालने के बारे में। तो दोस्तों, इस हवाले से आपको बताते चलें कि फ़िक़्ह के नज़दीक घरों में शौकिया परिंदे रखना और पालना जायज़ व मबा है, बशर्त ये कि उनकी ग़ज़ा और सर्दी, गर्मी और बारिश से हिफाजत का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए और जब सब अहले खाना कहीं बाहर जाएं तो उनकी ग़ज़ा और देखभाल का कोई मुनासिब निज़ाम करके जाएं। दोस्तों, परिंदे पालने के बारे में मालूम हुआ कि परिंदे पालने में कोई हर्ज नहीं है और इसका पालना जायज़ भी है, लेकिन साथ में शर्त ये लगा दी कि इनको किसी किस्म की कोई तकलीफ ना पहुँचे, क्योंकि जब आपने इनको अपने कब्जे में बंद किया है तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप इनकी खुराक, इनकी रहाइश और इनकी हर ज़रूरत का ख़ास ख्याल रखें। अगर आप इनका ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर आप गुनाहगार होंगे। हदीस मुबारका की रोशनी में भी कबूतर, तोता, चिड़िया या कोई भी पालतू परिंदा रखने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि रवायत में आता है कि सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के छोटे भाई ने एक परिंदा पाल रखा था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके यहाँ तशरीफ़ लाए तो उसे कहते, ए अबू उमैर, परिंदे ने क्या किया? बारवायत सहीहुल बुखारी हदीस नंबर 61-29। ये हदीस इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परिंदे रखने से मना नहीं फरमाया। अगर घर में परिंदा पालना मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर अंस के भाई को इस बात से मना फरमाते। हाँ, अलबत्ता परिंदों के सताने के बारे में ममानियत है, जैसा कि अबू दाऊद में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद की रवायत करदा एक हदीस में कबूतर का जिक्र है, जिसमें एक कबूतर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक के ऊपर मंडला रहा था और अपनी ज़बान में शिकायत कर रहा था कि किसी ने उसके घोंसले से अंडे उठा लिए हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा में ऐलान किया। एक सहाबी ने अंडे उठाना कबूल किया तो उन्हें हुक्म दिया कि वो घोंसले में अंडे वापस रख दें। दोस्तों, इन रवायात से मालूम हुआ कि इस्लाम में परिंदे पालना जायज़ है और इनको सताना नाजायज़ है। अगर तो कबूतर या किसी दूसरे परिंदे को सताया जाएगा तो इसका बद्दुआ करने का एहतमाल है।
آئیے اب کبوتر کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلامی تعلیمات اس کے بارے میں کیا کہتی ہیں۔ احادیث میں ہے کہ گھریلو کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، اہل بیت کو دوست رکھتے ہیں اور صاحب خانہ کو دعا دیتے ہیں کہ اللہ تمہیں برکت دے۔ کسی شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جوڑا کبوتر کا پال لے۔ جعفر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کبوتر پیغمبروں کے پرندوں میں سے ہے، کبوتر گھر میں رکھو کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو پسند کیا ہے اور دعا دی ہے کہ کسی پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جس گھر میں کبوتر ہوں اس گھر کے رہنے والے جنوں کی آفتوں سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جنوں کے بچے بھی گھروں میں کھیلتے پھرتے ہیں۔ جس گھر میں کبوتر ہوتے ہیں وہ ان سے مشغول رہتے ہیں اور آدمیوں کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کبوتر کا جو پر جھڑتا ہے وہی شیاطین کی نفرت اور بھاگنے کا سبب ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، ان روایات سے یہ بات معلوم ہوئی کہ کبوتر کا گھر میں پالنا موجب برکت ہے، اور جیسا کہ حدیث میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابی کو گھر میں کبوتر پالنے کا بولا ہے، تو اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ کبوتر کو پالنے میں خیر ہے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ حرمین شریفین میں کبوتر کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ ان کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اسی نسل کے کبوتر ہیں جنہوں نے ہجرت کے موقع پر غار ثور کے پاس مکڑی کے جالے کے پاس انڈے دے کر یہ تاثر دیا تھا کہ غار میں کوئی نہیں ہے، لیکن حدیث کی کتابوں میں اس کا تذکرہ نہیں ہے۔ احادیث میں وارد کبوتر کا نام دوسرے تناظر میں ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کبوتر پالنا ایک مہنگا اور محنت طلب شوق ہے۔ کبوتر بازی کے مقابلے اگرچہ سخت گرمیوں میں ہوتے ہیں مگر ان کی تیاری سارا سال جاری رہتی ہے۔ شوقین افراد ایک ایک کبوتر پر لاکھوں روپے خرچ کرتے ہیں۔ کبوتر پالنے کا شوق بہت عام سمجھا جاتا ہے، مگر یاد رہے کہ اس فن کے لیے بہت محنت درکار ہوتی ہے۔ فطری ذہانت اور وفاداری کی وجہ سے ایک زمانے میں کبوتروں سے پیغام رسانی کا کام لیا جاتا تھا، مگر اب ان کے دیر تک فضا میں اڑنے کے مقابلے ہوتے ہیں۔ اعلیٰ نسلوں کے ان کبوتروں کو خاص طریقے سے تربیت دی جاتی ہے اور یہ مقابلے صوبائی اور قومی سطح پر ہوتے ہیں۔ شوقین افراد آبادی سے جگہ جگہ پنجرے لگا کر اپنے وقت کا کافی حصہ ان پالتو پرندوں پر صرف کرتے ہیں۔ دوستو، شاید آپ کو یہ سن کر حیرت ہو کہ کبوتروں کے کھیل میں انٹری کرانے اور معلومات فراہم کرنے کے لیے ویب سائٹ بھی بن چکی ہیں، لیکن یہ حقیقت ہے۔ اس پر مقابلے کی انٹری فیس، مقام اور قواعد و ضوابط درج ہیں۔ اس کھیل سے پہلے اس کے اشتہار بھی تیار ہوتے ہیں، جبکہ ماہانہ رسالہ بھی شائع کیا جاتا ہے۔ یوں تو کبوتر باز سینکڑوں کبوتروں میں سے بھی اپنا کبوتر پہچان لیتے ہیں، مگر بعض اوقات ان کے پاؤں میں رنگز ڈال کر بھی پہچان رکھی جاتی ہے۔ ان مقابلوں سے پہلے خصوصی غذا کی تیاری بھی ایک فن ہے۔ دوستو، کبوتر بازی کے بارے میں اگر فقہ سے پوچھا جائے تو وہ اس کو درست نہیں فرماتے، کیونکہ اس میں مال اور وقت کا بہت سا ضیاع ہوتا ہے جو کہ فضول خرچی کے زمرے میں آتا ہے۔ اس لیے ایسے کاموں سے ہمیں بچنے کی کوشش کرنی چاہیے جو کام اللہ اور اس کے پیارے حبیب اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناراضگی کا سبب بنے۔ دوستو، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔